अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीवन। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। आज मैंने सोचा मैं क्यों ना आपके साथ अपनी नाइट रूटीन शेयर करूं। नहीं, वो नाइट रूटीन नहीं जो आप अपनी पर्सनल फेस वॉश और स्किन केयर की करते हैं। मैंने कहा कि मैं अपनी वो नाइट रूटीन शेयर करूं जो मैं एवरी डे करती हूं। कहीं ना कहीं मैं अपनी स्किन की केयर करना, ये चीज़ें इग्नोर कर भी देती हूँ, हालांकि ये चीज़ नहीं करनी चाहिए, लेकिन मैं अपने घर को साफ करना नहीं भूलती। मुझे बहुत आदत है कि मैं रात को सोने से पहले, मैं चाहे जितनी भी थकी क्यों ना हो, कितनी भी देर ना हो, जब मैं कहती हूँ बस अपना किचन मेरा साफ होना चाहिए, ताकि जब मैं सुबह उठ के आऊँ तो मुझे कोई चीज़ इधर से उधर ना मिले, ताकि मैं जो दिन स्टार्ट करूँ वो एक फ्रेश माइंड के साथ स्टार्ट करूँ। तो इसलिए उसके लिए मैं फिर रात को ही इतनी मेहनत कर लेती हूँ कि ताकि अपना दिन जो स्टार्ट करूँ वो बहुत ही अच्छे तरीके से करूँ। खैर, फिर इधर मैंने कहा कि चलो मैं पहले ना स्टोव को क्लीन करती हूँ। स्टोव इतना डीपली क्लीन नहीं किया, क्योंकि स्टोव जो है वो ऑलरेडी काफ़ी क्लीन है, क्योंकि जब भी इसके ऊपर कोई काम होता है उसको 2 से 3 दफ़ा मैं साथ साथ ज़रूर साफ़ करती रहती हूँ। मुझे लगता है कि रात को किचन साफ़ करना और घर को अच्छी तरह रात को साफ़ करके सोना आपको कहीं ना कहीं मेंटली बहुत सुकून देता है। मैंने जो कि बचपन से सुनती आ रही हूँ, आई एम नॉट श्योर कि ये सही है या गलत है, लेकिन आई थिंक कहीं ना कहीं बड़े जो हमें इन चीज़ों का बताते हैं, शायद वो हमारी इन आदतों को पुख्ता करने के लिए, कि हम इन आदतों में मजबूत हो जाएं, पक्के हो जाएं, कि हमें ये काम जो है वो इतने ज़्यादा काम ना लगे। क्योंकि जो बचपन में हम सुनते थे, या मतलब यंग एज में भी काफ़ी सुनते रहे हैं, कि जिन औरतों के आपने सलीके देखने हो ना, तो उनके घर को, ख़ास तौर पे उनके किचन को और उनके बाथरूम्स को देखो। तो मुझे लगता है कि आई डोंट नो कि ये चीज़ सही है या गलत है, ये तो मेरी मतलब मैं नहीं इस चीज़ पे श्योर, लेकिन ये एक आदत डालने के लिए शायद हमारे बड़े जो थे ना, वो हमें इस चीज़ को बार बार बताते थे, कि ताकि हम लोगों को ये जो काम है ना, ये करने ज़्यादा मुश्किल ना लगे और हम अपने घरों को अच्छी तरह मैनेज कर सकें। मैंने नोट किया कि जिनके बच्चे अभी टीनेजर हैं, जैसे कि मेरी बेटी भी टीनेजर है, तो अगर वो लोग जब अपनी माँओं को या घर के बड़े जो काम कर रहे होते हैं उनको देखते रहते हैं ना, हमें लगता ये है कि वो लोग इग्नोर कर रहे हैं, या वो लोग काम नहीं करना चाहते, या काम चोरी कर रहे होते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि वो कहीं ना कहीं उस चीज़ को सीख भी रहे होते हैं। ये चीज़ मैंने अपनी बेटी में अभी देखी है कुछ अरसे से, कि पहले वो ना कामों से बड़ा भागती थी। हालांकि मैंने बचपन से कह लें कि वो 5-6 साल की थी, तब से मैंने उसके ऊपर छोटी छोटी जिम्मेदारियां डाली थी। जैसे वो अपना रूम खुद क्लीन करती थी, अपना जो लिविंग रूम है वो रोज़ रात को उसकी ड्यूटी होती थी। अगर मैं किचन साफ़ कर रही हूँ तो वो प्रॉपर लिविंग रूम के कुशन वगैरह सब वो ठीक करती थी, और वो उसको एवरीडे करना होता था, उसको पता होता था कि ये मैंने करना है। तो अब आके बीच में हालांकि मैंने नोट किया कि कुछ जो टाइम है ना, वो थोड़ा काम से भागती भी रही है, क्योंकि उसको मुझे बुलाना पड़ता था कि आओ मेरी हेल्प करो। तो मुझे उस टाइम बहुत बुरा भी फील होता था कि मैं इतनी मेहनत इस पे करती रही हूँ, इतना ज़्यादा मैंने इस पे टाइम, मतलब ज़ाहिर है बच्चे को सिखाने के लिए आपकी पूरी एक एनर्जी वेस्ट होती है, हर चीज़ आप बोलते हो, बार बार अपनी एनर्जी वेस्ट करते हो। तो लेकिन मुझे अब आके लगा कि मैंने उसमें थोड़ा ये चेंज देखा, कि उसको कहीं थोड़ी सी चीज़ें बिखरी हो ना, तो मुझे अब वो आके अक्सर कहेगी, मम्मा कि ये मेस क्यों है, ऐसे क्यों चीज़ें बिखरी हुई हैं। इवन उसका रूम भी अगर थोड़ा बहुत मैसी हो या कोई चीज़ें इधर, तो वो खुद मुझे आके बोलती है कि मेरा रूम जो है ना, मुझे मैसी फील हो रहा है, मैं उसको क्लीन करने जा रही हूँ। तो मुझे इस चीज़ के अंदर से बड़ी खुशी भी फील होती है कि चलो कहीं ना कहीं मेरी वो मेहनत आज जो है वो रंग ले आई है, कि उसको थोड़ा फील होना शुरू हो गया। हालांकि बच्चों की पढ़ाई इतनी है, उनके पास टाइम नहीं होता, स्कूल से आते हैं ज़रा वो थके होते हैं, फिर उनकी कुरान क्लासें, फिर उनकी ट्यूशन, कुछ ना कुछ मतलब उनका पूरा दिन चलता रहता है। लेकिन उसके बावजूद अगर एक बच्चा इस चीज़ को सोचता भी है ना, कि ये चीज़ मतलब मुझे मेस लग रही है, या मैं ये मतलब मेरा कमरा सही नहीं लग रहा, कुछ इस तरह, तो कहीं ना कहीं आप उस चीज़ में कामयाब हो जाते हो। तो सेम इसी तरह अभी मेरी नीस आई हुई है मेरे पास, हालांकि 5 साल की है, बहुत छोटी है, लेकिन जब आती है उसने अपना एक मॉप रखा हुआ है मेरे साथ। जब आएगी वो मेरी पूरी हेल्प करेगी। अभी भी मैं क्लीन कर रही थी तो वो दूसरी तरफ कुछ ना कुछ कर रही थी, हालांकि मैं उसको खुद बोल रही थी कि अब बेटा इधर अभी मत आओ, लेकिन उसको अभी वेट कर रही थी कि जब मैं पूरा मॉप करूँगी, वैक्यूम करूँगी, तो वो मेरी हेल्प करेगी। तो मुझे लगता है कि हमें अपने बच्चों को
مطلب ان کی پڑھائی کے ساتھ، ان کی باقی چیزوں کے ساتھ ان چیزوں کا بھی سکھانا چاہیے. اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے کہ جب بچے ان چیزوں کو اپنے اوپر برڈن نہیں سمجھتے نا اور شوق سے کرتے ہیں، تو پھر وہ بڑے ہو کے بھی ان چیزوں کے اوپر نا ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. ان کو اپنے گھر سنبھالنے کے لیے یا یہاں کی جیسے لائف، اکثر بچے جیسے یونیورسٹیز میں چلے جاتے ہیں یا ان کو اکیلے رہنا ہوتا ہے، تو ان کے لیے وہ لائف پھر مشکل نہیں ہوتی. تو مجھے تو میری پرسنل تھنکنگ ہے، ہر ایک کی تھنکنگ ڈفرینٹ ہے. مطلب یہ نہیں کہ آپ بچوں پہ بہت زیادہ برڈن بھی ڈال دو، لیکن یہ کہ ان کو کچھ نہ کچھ ٹاسک گھر کے بھی دو تاکہ وہ گھر میں ساتھ ساتھ کام کرتے رہیں. حالانکہ ہم نے جو بچپن آئی تھنک گزارا ہے، میرے نہیں خیال کہ ہم نے گھروں کے میں نے تو پرسنلی میں اگر آپ کو بتاؤں تو میں نے گھر کے کوئی کام نہیں کبھی کیے تھے. لیکن وہ پاکستان کی چیزیں یا انڈیا میں یہ سب چل جاتا ہے، کیونکہ وہاں پہ آپ کی ہیلپ اتنی ہوتی ہے کہ اگر بچے نہیں بھی کچھ کرتے گھر کے کام میں تو لیکن آپ کے پاس خود اتنی ہیلپ ہوتی ہے کہ آپ کو ضرورت بھی نہیں ہوتی. لیکن ایک بچوں کو آئی تھنک سکھانے کی بات ہوتی ہے. لیکن اب ہم سے کسی نے کام نہیں کروائے، لیکن یہ کہ ہمارے گھر کا ماحول اسی طرح تھا کہ صفائی اور یہ چیزیں، تو ہم لوگ آٹومیٹکلی اس چیز کو شاید مطلب سیکھتے گئے. اور یہ تھا کہ چلو وہاں پہ ہیلپ آتی ہے تو اس لیے ہمیں کچھ کرنا نہیں پڑتا تھا. لیکن یہاں کی لائف ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے. اگر ایک منتھ میں یا 3 ویکس کے بعد آپ کو کوئی ہیلپ آ بھی رہی ہے اور وہ صرف کلیننگ کی ہے، تو اس کے بعد جتنے وہ دن ہیں یا وہ پورے 3 ہفتے جو گزرنے ہیں یا 4 ہفتے گزرنے ہیں، وہ آپ نے خود ہی سب کچھ کرنا ہے. مطلب ایک ٹائم اگر آپ کے گھر کو کوئی ڈیپ کلین کر جاتا ہے، لیکن اس کے بعد آپ نے چھوٹے چھوٹے کام سارا دن، جو کچن کے کام یا ویسے باقی کام، وہ سارے آپ نے خود کرنے ہیں. تو آئی تھنک اگر ہمارے بچوں نے یہاں پہ رہنا ہے تو ہمیں ان کو ان کی ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ ان چیزوں کو بھی سکھانا پڑتا ہے. تو خیر ابھی ہمارا کچن بالکل کلین ہو چکا تھا اور ایک سکون کا ٹائم تھا میرے لیے. حالانکہ میں اب چاہ رہی تھی کہ میں جاؤں اور جلدی سے نماز پڑھ لوں کیونکہ میں آلریڈی لیٹ تھی. لیکن پھر میں نے اس کے ساتھ پرومس کیا ہوا تھا اپنی نیس کے ساتھ کہ ٹھیک ہے ہم دونوں بیٹھ کے نا مووی دیکھتے ہیں. تو میں نے کہا چلو 15-20 منٹ اس کے ساتھ بیٹھتی ہوں. اب اس نے میری اتنی ہیلپ کی ہے تو اتنا تو بنتا ہے کہ میں اس کے ساتھ بیٹھوں، کیونکہ وہ آج کل میرے پاس آئی ہوئی ہے سلیپ اوور کے لیے. اور وہ یہاں پہ آتی ہے اور وہ واپس گھر جانے کا نام نہیں لیتی، اس کو زبردستی بھیجنا پڑتا ہے. تو خیر پھر ہم دونوں یہاں بیٹھ کے مووی انجوائے کر رہے تھے. مجھے نام نہیں پتا کیونکہ آلریڈی وہ لگا چکی تھی. تو بس مجھے سٹوریاں بتائی جا رہی تھی اور میں اس کی سن رہی تھی. میں نے کہا چلو آپ بیٹا دیکھو. میں نے ایکچولی اپنے لیے نا شوز آرڈر کیے تھے میسی سے. کافی اچھی سیل لگی تھی، لیکن ان کی ریئل پرائز آئی تھنک 125 تھی، شاید اسی طرح ہی تھی. تو جو مجھے ملے لائک $50 اس طرح ایچ تھا یہ. تو میری بیٹی نے کہا یہ آپ کے شوز آئے ہیں اور آپ نے ابھی تک کھول کے بھی نہیں دیکھے. میں نے کہا چلو. تو وہ مجھے دکھا رہی تھی کھول کے اور مجھے یہ کلر اتنا پسند آیا کیونکہ میں نے آن لائن کی تھی شاپنگ. میں زیادہ تر ویسے آن لائن ہی کرتی ہوں، ان پرسن میری بہت کم شاپنگ ہوتی ہے اور اللہ کا شکر ہے ہمیشہ اچھی چیز مل جاتی ہے. اور یہ اتنا خوبصورت کلر تھا کہ اس میں 2 شیڈ آ رہے تھے تو میں بڑی خوش ہو رہی تھی. میں نے کہا چلو. تو میں اپنے ہسبینڈ کو بھی دکھا رہی تھی تو وہ کہہ رہے تھے چلو اب یہ ہیل پہن کے نا تو آپ جا کے اب اپنے برتن دھو لو. اس طرح مطلب کہ یار ہماری اب یہ حالت ہے. خیر آئی ہوپ کہ آپ کو آج کا ولاگ بھی اچھا لگا ہوگا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.